अल्लाह के फजलो करम से अल बकरा आयत नंबर 80 की तिलावत करते हैं। वक़ालू लन तमस्सना अन्नारु इल्ला अय्यामम मादूदा कुल अत्तखज़्तुम इंदल्लाहि अहदन फलन युख़्लिफ़ल्लाहु अहदहु अम तक़ूलूना अलल्लाहि मा ला तालमून। वक़ालू और उन्होंने कहा, लन हरगिज नहीं, तमस्सना छुएगी हमें, अन्नारु आग, इल्ला मगर अय्यामन दिन, मादूदा गिने चुने। कुल कह दीजिए, अत्तखज़्तुम क्या ले रखा है तुमने, इंदल्लाही अल्लाह के पास से, आहदन कोई अहद, फलन तो हरगिज नहीं, युखलिफा खिलाफ करेगा, अल्लाहु अल्लाह, अहदहु अपने अहद को, अम या तकूलूना तुम कहते हो, अलल्लाही अल्लाह पर, मा जो ला तालमून नहीं तुम इल्म रखते। तो तर्जमा सुने कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला इस आयत में फरमाते हैं कि वो कहते हैं कि दोज़ख की आग हमें कभी छूने वाली नहीं। अगर हम आग में डाले भी गए तो सिर्फ चंद गिनती के दिनों के लिए डाले जाएंगे। कहिए, ये बात तुम कैसे कहते हो? क्या तुमने अल्लाह से नजात का कोई पट्टा लिखा रखा है, कोई चिट लिखा रखी है कि अब वो इसके खिलाफ नहीं करेगा? फिर तुम अल्लाह के ज़िम्मे ऐसी बात लगाते हो जिसके लिए तुम्हारे पास कोई सही इल्म नहीं है। अल्लाह अकबर। अब बात किन की हो रही है? यहूदियों की। यहूद के खुद तराशीदा अकायद में से एक अकीदा ये भी था कि यहूदी कहलाने वाला ख्वाह कितना ही गुनाहगार क्यों ना हो, वो कभी जहन्नुम में नहीं होगा। अल्लाह वकालू लन तमस्सना अन्नार, कि उन्हें आग जो है वो कहते हैं कभी छुएगी नहीं। हाँ, मुजरिमों के लिए जो अजाब है वो चंद रोज का अजाब है, इल्ला अय्यामम मादूदा, मगर सिर्फ चंद रोज का। फिर चंद रोज के मुतल्लिक भी इनके मुख्तलिफ अकवाल मिलते हैं। बाज 7 रोज कहते हैं और बाज का अकीदा 40 रोज का है, और 11 माह या 1 साल से ज्यादा तो किसी के अकीदा में भी नहीं है। अल्लाह अकबर। इस सिलसिले में इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हुमा फरमाते हैं, यहूदी लोग कहा करते थे कि दुनिया की कुल मुद्दत 7000 साल है। हर साल के बदले एक दिन हमें अजाब होगा, तो सिर्फ 7 दिन हमें जहन्नुम में रहना पड़ेगा। तो इस कौल की तरदीद में ये आयत उतरी। अब्बास कहते हैं कि ये लोग 40 दिन तक आग में रहना मानते हैं, क्योंकि इनके बड़ों ने 40 दिन तक बछड़े की पूजा की थी। बाज का कौल है कि ये धोखा इन्हें इससे लगा था कि वो कहते थे कि तुरात में है कि जहन्नुम के दोनों तरफ ज़कूम के दरख्त तक 40 साल का रास्ता है। तो वो कहते थे कि इस मुद्दत के बाद अजाब उठ जाएंगे। एक रवायत में है कि उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आकर कहा कि 40 दिन तक तो हम जहन्नुम में रहेंगे, फिर दूसरे लोग हमारी जगह आ जाएंगे, यानी आपकी उम्मत। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके सरों पर हाथ रखकर फरमाया, नहीं, बल्कि तुम ही हमेशा हमेशा जहन्नुम में पड़े रहोगे। तो फिर इस सिलसिले में ये आयत नाजिल हुई।
اللہ اکبر۔ اب دیکھیں کہ ان کے جو عقائد ہیں وہ اس سلسلے میں کس قدر مختلف ہیں، اور ان کے جو کوئی کہتا ہے کہ جس نے 40 سال رہیں گے، کوئی کہتا ہے کہ 7 دن رہیں گے۔ اس طرح کے خیالات فاسدہ یہودیوں اور عیسائیوں ہی سے اسلام میں داخل ہوئے ہیں، اور مسلمانوں نے ان کو حرز جاں بنا لیا ہے۔ اسلام ایسے نظریات کا ہرگز حائل نہیں ہو سکتا۔ قرآن کریم نے تو واضح اعلان فرما دیا ہے کہ لا تزرو وزرۃ وزر اخری، کہ کوئی شخص دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھا سکتا، خواہ وہ کوئی ہو۔ تو بالکل یہ جو ان کے عقائد ہیں بالکل مسلمانوں کے بھی ایسے ہی ہیں۔ ہم اپنی کسی دادی نانی سے پوچھیں کہ آپ یہ کس چیز کا ختم دلا رہی ہیں، تو وہ کہیں گی ہمارے بزرگوں نے بھی دلایا، ان کے پاس بھی کوئی دلیل نہیں ہوگی۔ تو اس سلسلے میں میں ابھی صرف اتنا ہی کہوں گی، کیونکہ پھر بات جو ہے وہ بہت لمبی ہو جائے گی۔ قرآن مجید نے تو وضاحت فرما دی کہ کسی بزرگ کی اولاد میں سے ہونا یا کسی ولی کی طرف منسوب ہونا نجات کا باعث نہیں ہو سکتا۔ نجات کے لیے عمل صالحہ اور ایمان باللہ کی ضرورت ہے۔ ہمیں معلوم ہے اچھی طرح، آپ کو بھی معلوم ہے، مجھے بھی معلوم ہے، کیا یہ اس کی دلیل میں کہہ رہی ہوں کہ نوح جیسے جلیل القدر نبی نے اپنے بیٹے کی نجات کے لیے اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کی، تو وہاں سے سخت ڈانٹ ملی۔ فرمایا گیا اِنَّهُ لَيْسَ مِنْ أَهْلِكَ إِنَّهُ عَمَلٌ غَيْرُ صالح۔ تم کو یاد ہوگا کہ، اور ہم کو بھی یاد ہے، ہم سب کو یاد ہے کہ لوط علیہ السلام کی بیویوں کو صرف اس لیے جہنم بھیج دیا گیا کہ انہوں نے عمل صالحہ کو اپنے پاؤں سے ٹھکرا دیا، اور پیغمبروں کی رشتہ داری کے گھمنڈ میں مغرور ہو گئی۔ ہم کو یہ بھی معلوم ہے، اور یہ بات بھی ہم سب نہیں بھولے، کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کوہ صفا پر قبائل کو جمع کر کے ان کے سامنے دعوت حق پیش کی تھی، تو اس خطبہ کے آخری الفاظ کیا تھے؟ اللہ اکبر، کہ اے فاطمہ محمد کی بیٹی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لے، اس لیے کہ میں تیرے نفع و ضرر کا ذرا بھی مالک نہیں ہوں۔ پھر یہ کس درجہ جہل و نادانی ہے کہ بزرگوں کے نام لیوا ہونے کی بنا پر نجات کے دعوے دار بنتے ہیں، اور دل ہیں کہ ایمان کی دولت سے بالکل خالی ہیں۔ اب اس آیت سے یہ بات تو واضح ہو جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ جب کوئی بات کہہ دیتا ہے کہ ایسا ہوگا، تو گویا یہ اس کا قولی وعدہ ہوگا۔ اب ایسا نہیں ہو سکتا کہ ویسا نہ ہو جیسا کہ اس نے ہونے کا کہا ہے۔ لہٰذا اس مضمون کو اس طرح بیان بھی کیا جا سکتا ہے کہ اللہ وعدہ خلافی کرتا ہے اور نہ وعدہ خلافی ہونے دیتا ہے، یعنی اس کے کہے ہوئے پر کوئی دوسرے، خواہ وہ کوئی ہو، حاوی نہیں ہو سکتا۔ کاش کہ آج ہم مسلمان یہ بات جو ہے وہ اچھی طرح سمجھ جائیں۔ ایک اس سلسلے میں واقعہ بھی میں سنا دیتی ہوں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ فتح خیبر کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بطور ہدیہ بکری کا پکا ہوا زہر آلود گوشت آیا۔ کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جو ہے وہ ہدیہ کے طور پر بکری کا پکا ہوا زہر آلود گوشت آیا۔ آپ نے فرمایا یہاں کی یہودیوں کو جمع کر لو۔ پھر ان سے پوچھا تمہارا باپ کون ہے؟ انہوں نے کہا فلاں۔ آپ نے فرمایا جھوٹے ہو، بلکہ تمہارا باپ تو فلاں ہے۔ انہوں نے کہا بجا ارشاد ہوا، وہی ہمارا باپ ہے۔ اللہ اکبر۔ آپ نے فرمایا
सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम, देखो अब मैं कुछ और पूछता हूँ, सच सच बताना। उन्होंने आगे से कहा, ए अबुल कासम सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम, अगर झूठ कहेंगे तो आपके सामने ना चल सकेगा, क्योंकि हम तो आजमा चुके। अल्लाह अकबर। आपने फरमाया, बताओ, ये बात बताओ कि कौन लोग हैं। उन्होंने कहा, यानी कि कौन लोग हैं जहन्नमी, जहन्नमी कौन लोग हैं, उनसे पूछा। तो उन्होंने कहा, कुछ दिन तो हम हैं, फिर आपकी उम्मत आप जहन्नम में हमारी जगह आएगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गलू हरगिज नहीं, बिल्कुल गलू बात है। फिर फरमाया, अच्छा बताओ, इस गोश्त में तुमने जहर मिलाया है? उन्होंने कहा, हाँ नबी करीम सल्लम, अगर आप सच्चे हैं तो ये जहर आपको हरगिज जरर ना देगा, और अगर झूठे हैं तो हम आपसे निजात हासिल कर लेंगे। अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला हमें सही अकीदों की तरफ आने की तौफीक अता फरमाए और पढ़ने पढ़ाने पर अमल करने की तौफीक दें।